अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। हजरत सुल्तान महमूद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह अपने कुछ सिपा सलारों के साथ जंगल के रास्ते से भटक गए। असर से वक्त तेजी से सूरज ढलने की तरफ गुजर रहा था। सुल्तान जंगल में रास्ता तलाश करने में सरगर्दां थे कि एक हिंदू धर्म की शहजादी पर निगाह पड़ी जो अपनी कनीज के साथ शायद शिकार पर निकल आई थी। अकेली शहजादी और उसकी कनीज इस चीज से बेखबर दरिया के किनारे पांव डबोए बैठी थी कि उनके पीछे एक जंगली रीछ पहुंच चुका था। इस वक्त तक के सुल्तान का तीर उसके हलक से आर पार होता वो रीछ शहजादी की कनीज को एक हाथ को पंजे से जरब दे चुका था। इससे पहले शहजादी अपना तरकश संभालती और तीर कमान में लगाती शायद बहुत देर हो जाती। सुल्तान महमूद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह ने पे दर पे 3 तीर इस जंगली दरिंदे पर दे मारे जिससे वो ढेर हो गया। शहजादी को ये जानने में मुश्किल न हुई कि इस महारत और बहादुरी का मुजाहरा कोई जंगजू सिपा सलार ही कर सकता है। शहजादी सुल्तान की तरफ मतवज्जो हुई। इज़हार तशक्कर के लिए अपना तारुफ करवाते हुए बोली, मेरा नाम समर्ती है, मैं जयपुर रियासत के राजा की इकलौती बेटी हूँ। मेरी जान बचाने का शुक्रिया। मैं तुम्हें अपने पते से कहकर फौज में कोई आला ओहदा दिला दूंगी। ऐसे तुम हमारी फौज के सिपाही लगते नहीं हो। बताओ कहाँ से ताल्लुक है तुम्हारा? समर्ती शायद ये नहीं जानती थी कि उसके सामने कोई मामूली सिपाही नहीं है बल्कि उस वक्त के सबसे ताकतवर इस्लामी लश्कर के सरबराह आला सुल्तान महमूद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह हैं, जिनके नाम से ही हिंदू राजाओं के हल्क खुश्क हो जाते थे। सुल्तान ने मुख्तसरन अपनी शनाख्त ज़ाहिर न करते हुए कहा, जी किसी और फौज का सिपाही हूँ। चलिए मोहतरमा, मैं आपको किसी महफूज मकाम पर पहुँचा दूंगा, आप मेरे पीछे चलती जाएं। अंधेरा बढ़ता जा रहा है, रास्ता ना मिला तो शायद इसी जंगल में रात बसर करनी पड़ेगी। शहजादी समर्ती जान चुकी थी कि ये शख्स लालच और खौफ से पाक है। वो सुल्तान की नजरों में हयात देखकर खुद को महफूज महसूस कर रही थी। जंगल की खारदार झाड़ियों की वजह से शहजादी का पैरा मुख्तलिफ जगहों से छलनी हो चुका था। शहजादी थकावट से चूर हो चुकी थी। सुल्तान ने शहजादी को एक सख्त पत्थर और दरख्त की ओट की तरफ इशारा करते हुए कहा कि शहजादी आप इधर आराम कर लें। रात की तारीखी बढ़ रही है और मौसम में भी तगय्युर के एसार हैं। अंधेरे में मजीद सफर घने जंगल में करना दुश्वार है। सुबह निकले तो शायद मैं आपको किसी महफूज मकाम पर पहुंचा सकूं। समर्ती के पास सुल्तान पर एतमाद करने के अलावा कोई दूसरा रास्ता न था। सुल्तान ने महसूस किया शहजादी अपने पेशे की कीमत मगर मुकद्दरे बारीक लिबास में जंगल की ठंडी रात शायद ना गुजार सके। सुल्तान ने अपनी मोटी चादर शहजादी की तरफ उछाल दी और मैंने खेज नजरों से शहजादी को देखा जैसे कह रहा हो ये ओढ़ ले। शहजादी ने बला झिझक चादर ओढ़ी और टेक लगाकर दरख्त की ओट में पांव पसार लिए। इसकी नजरें सुल्तान के चेहरे की तरफ जमी हुई थी जो नजरें झुकाए एक करीब बड़े बड़े पत्थर पर बैठकर आग जलाने की कोशिश कर रहे थे। बल आखिर आग जल गई। उसकी रोशनी में सुल्तान का नौरानी और भरा हुआ वजाहत वाला चेहरा चमक रहा था। सुल्तान ने शहजादी ते कतन नजर मिट्टी से तयम्मुम किया और नमाज पढ़ने लगे। शहजादी को झटका लगा, ओ ये तो मुसलमान लगते हैं। दोस्तों, इससे आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल के आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहे। एक दफा शहजादी कांप गई, कहीं गजनी के लश्कर से तो नहीं, ये तो लुटेरे हैं, गाय भैंस बकरी सब का मांस खाते हैं, ये मुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। लेकिन अगले ही लम्हे शहजादी अब तक उसके साथ गुजारे वक्त को याद करने लगी। अगर ये इतना ही शफाक और जालिम होता तो मुझे रीछ से ना बचाता। ना चाहते हुए भी शहजादी का दिल फिर से इत्मीनान और यकीन से गया। सुल्तान नमाज के बाद दुआ करते वक्त ज़ारो कतार रोने लगे। रोते रोते सुल्तान ने अपने खंजर की नोक अपने पांव के अंगूठे पर रखकर उसको दबा दिया। शहजादी देखती रही कि ये जवान मर्द मुझसे गुफ्तगू में बेतकल्लुफ नहीं होना चाहता।
صبح سلطان نے شہزادی سے کہا اب ہمیں نکلنا چاہیے۔ کچھ دور جا کر سلطان کو ایک سفید پتھر پڑا ملا جو سلطان کے سپاہی نشانی چھوڑ گئے تھے کہ راستہ اسی طرف ہے۔ یہ اس زمانے کا ایک طریقہ تھا کہ جنگل میں پتھر چھوڑتے جاتے تاکہ پیچھے آنے والا راستہ جان سکے کہ گزرنے والا کہاں سے ان کا ساتھی گزرا ہے۔ آخر شہزادی اور سلطان ایک ہموار راستے پر آ پہنچے۔ کچھ دور ایک چھوٹے سے گاؤں کے آثار نظر آ رہے تھے۔ سلطان نے کہا یہ آپ کی ریاست کی حدود کا ہی گاؤں معلوم پڑتا ہے۔ شہزادی ہاں دیکھتے ہیں۔ گاؤں پہنچنے پر شہزادی نے گاؤں کے مکھیا کو بلوا بھیج دیا۔ مکھیا اپنے کچھ ساتھیوں سمیت حاضر ہوا۔ شہزادی نے کہا ہمیں 2 برق رفتار گھوڑے دیے جائیں اور کچھ خشک اناج اس سپاہی کو دیا جائے۔ شہزادی نے سلطان سے کہا اجنبی ہمیں بہت حیرت ہوئی ہے تم پر، آخر تم کس مٹی کے بنے ہو؟ ساری رات تم اپنے خنجر سے زخم کرتے رہتے اور میری طرف کوئی توجہ نہ دی۔ تم چاہو تو ہمارے ساتھ محل چلو، ہم تمہیں انعام و اکرام سے بھر دیں گے اپنی جان بچانے کے بدلے میں۔ سلطان نے گھوڑے پر سوار ہو کر شہزادی سے کہا شہزادی صاحبہ زخم اس لیے کرتا رہا کہ آپ کے حسن میرے ایمان کو زد نہ پہنچائے اور میری توجہ میرے درد کی طرف رہے، آپ کی طرف نہ بڑھے۔ شہزادی کیا تمہیں یہ موقع گنوانا چاہیے تھا؟ ہم سے خلوت میں ملاقات کے لیے لوگ اپنی ریاستیں دستبردار کرنے کو تیار ہیں۔ سلطان شہزادی میں مسلمان ہوں اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلام ہوں۔ میری نظر آپ کے جسم پر نہیں بلکہ خود میری اپنی روح پر تھی۔ شاید میرے جسم سے گناہ کا داغ دھل جاتا لیکن میری روح پر اس گناہ کا داغ لے کر میں اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کیسے پیش ہوتا؟ مجھے یہ گوارا نہیں کیونکہ الحمدللہ میں ایک سچا مسلمان ہوں۔ شہزادی یہ جواب سن کر اس سپاہی کی اپنے سچے مذہب اسلام کے ساتھ لگاؤ، محبت اور وفاداری دیکھ کر ان کے کردار سے متاثر ہوئے بنا نہ رہ سکی، جیسے اس کا دل اسی اجنبی کے مذہب اور زندگی میں شامل ہونے کو بے قرار ہو۔ یہ کہہ کر سلطان نے اجازت چاہی۔ شہزادی اپنا اور اپنی فوج کا نام تو بتاتے جاؤ، ہم یاد رکھیں گے۔ سلطان نے چادر سے نقاب اوڑھا، تیر ترکش کندھے پر ڈالے، تلوار اپنے میان میں ڈالی اور گھوڑے کی کابیں پکڑتے ہوئے بولے شہزادی میرا نام ہے سلطان محمود غزنوی اور میں ہی غزنی کی عظیم الشان فوج کا سپہ سالار اعظم اور سلطان بادشاہ ہوں۔ یہ کہہ کر سلطان نے گھوڑے کو ایڑ لگا دی اور سر پٹ دوڑتے ہوئے آنکھوں سے اوجھل ہو گئے۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ یہ تھے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سچے وفادار۔ ایسے تھے اسلامی سلطنت کے حکمران اور مسلمان بادشاہ اور کامل ایمان والے۔ آج ان کے نقش قدم پاک ہم سب کے لیے راہ نجات ہیں۔ دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ چھوٹی سی کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔